जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम। बज़मे शायरी में शगुफ्ता यास्मीन आपके साथ। आज मेरे साथ कौन मौजूद है यहाँ पर, बिल्कुल आपको मिलवाएंगे और आपको मिलके खुशी भी होगी। लेकिन इससे पहले कुछ किताबें यहाँ पर मेरे पास मौजूद हैं, मैं चाहूँगी वो आपको दिखा भी दूँ, उसके बारे में बता भी दूँ। किताब का नाम है जागती आँखों के ख्वाब। इसका टाइटल पेज मैं आपको दिखा रही हूँ और ये है शगुफ्ता शफीक साहिबा की। और उसके अलावा एक और किताब मेरे पास है, मेरा दिल कहता है। ये मैं नहीं कह रही, ये किताब का टाइटल है। और इसके अलावा एक और किताब यहाँ पर मौजूद है, याद आती है। ये 3 किताबें हैं और तीनों की तीनों जो है वो शगुफ्ता शफीक साहिबा की ये किताबें हैं। और चौथी किताब जो है वो पाइपलाइन में है, आने ही वाली है। अच्छा जी, ये मैं आपको दिखाती चाहती हूँ। ये आई दूसरी किताब, मेरा दिल कहता है, और ये तीसरी किताब है, जागती आंखों के ख्वाब। अच्छा जी, ये हो गया। और इसके अलावा यहाँ पर एक सीडी भी है और शगुफ्ता शफीक साहिबा की इसमें 2 गज़लें जो हैं वो मौजूद हैं। इसके बारे में ज़रूर मैं इनसे बात करूंगी, ये मेरे साथ ही मौजूद हैं। आइए इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपका? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल खैरियत से हैं, ठीक ठाक है माशाल्लाह से। अच्छा शगुफ्ता साहिबा, किताबें तो यहाँ पर जो हैं वो 3 मौजूद हैं, आपकी चौथी आने वाली है थोड़े दिनों में इंशाल्लाह। सीडी के हवाले से जरा बताइएगा। ये एक सिंगर हैं साजिद साहब, उन्होंने मेरी 2 गज़लें रिकॉर्ड की हैं और रिकॉर्ड करके मुझे भेजी हैं। और ये है कि माशाल्लाह ये मैंने फेसबुक पे दी हैं और लोगों ने बहुत लाइक किया है, बहुत ढेर सारे कमेंट्स हैं और बहुत ज़्यादा इसके व्यूज़ हुए हैं। और मेरा ख्याल है लोगों को खासी पसंद आ रही है। सही। और शगुफ्ता शफीक साहिबा के बारे में ये भी बता दूं कि जी फेसबुक पे बहुत एक्टिव हैं। इनकी गज़लें वगैरह जो है वो फेसबुक पे अक्सर वो बेशतर पढ़ने को मिल जाती हैं और बहुत अच्छी बात है ये। जी जी, मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ। मैं कहती हूँ ये बड़ी अच्छी बात है जी कि अदब को आप इस तरह से भी प्रमोट कर रहे हैं। क्योंकि मेरे पास इतने बाहर जाने के मौके नहीं, मैं हाउस वाइफ हूँ, आप जानती हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा तो इतना मूव नहीं करती और जाती हूँ और शरीक भी होती हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। तो मैं इस तरह अपना सेटिस्फेक्शन लेती हूँ कि मैं अपनी शायरी को शेयर करती हूँ और लोग बहुत लाइक करते हैं और बहुत सारे फैंस हैं और बहुत सारे फ्रेंड्स हैं। बिल्कुल, और बहुत खूबसूरत शायरी करती हैं, ये कहना बहुत बहुत जरूरी है यहाँ पर। अच्छा शगुफ्ता साहिबा यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे मजीद गुफ्तगू भी होगी, कलाम की भी दरख्वास्त करूंगी, लेकिन इससे पहले एक पैकेज है वो देख लीजिए, वापस आते हैं प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी जनाब, आपने अहले कलम के हवाले से पैकेज देखा। मेरे साथ यहाँ पर शगुफ्ता शफीक मौजूद हैं और अब मैं चाहूंगी कि कलाम जो है वो शामिल कर लिया जाए। कलाम की दरख्वास्त है। जी ज़रूर, एक गज़ल पेश करती हूँ। इरशाद। जिंदगी मुझ में लौट आई है, जिंदगी मुझ में लौट आई है, जिंदगी फिर से मुस्कुराई है। क्या कहने हैं, बहुत खूब। जिंदगी मुझ में लौट आई है, जिंदगी फिर से मुस्कुराई है। और तुमसे मिलने के बाद ऐसा लगा, तुमसे मिलने के बाद ऐसा लगा, मैंने दिल की मुराद पाई है। वाह वाह, बहुत अच्छे। तुमसे मिलने के बाद ऐसा लगा, मैंने दिल की मुराद पाई है। और मुद्दतों बाद मैंने जूड़े में, मुद्दतों बाद मैंने जूड़े में एक गुलाबी कली लगाई है। वाह वाह, बहुत अच्छे। किसी सूरत जो कम नहीं होती, किसी सूरत जो कम नहीं होती, तुमने कैसी लगन लगा जगाई है। किसी सूरत जो कम नहीं होती, तुमने कैसी लगन जगाई है। बहुत खूब। और बस तेरी एक निगाह उल्फत पर, बस तेरी एक निगाह उल्फत पर मैंने तो जिंदगी लुटाई है। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब। और तुम मेरी सोच के हो महवर पर, तुम मेरी सोच के हो महवर पर, मेरी तुम तक कहाँ रिसाई है। वाह वाह, बहुत अच्छा। तुमने नीलम परी कहा जिसको, तुमने नीलम परी कहा जिसको, वो शगुफ्ता तेरी पर आई है। आहा, वाह वाह। जिंदगी मुझ में लौट आई है, जिंदगी फिर से मुस्कुराई है। क्या कहने हैं, बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा, मैं आपको एक और गजल सुनाती हूँ। बिल्कुल, इरशाद। अपनी अना के वास्ते यूं दिल दुखाना है बुरा, अपनी अना के वास्ते यूं दिल दुखाना है बुरा, हर जरा सी बात पे यूं रूठ जाना है बुरा। वाह वाह, बहुत खूब। अपनी अना के वास्ते यूं दिल दुखाना है बुरा, हर जरा सी बात पे यूं रूठ जाना है बुरा। और नासूर दिल का बन गई है तेरी उल्फत मेरे दोस्त,
नासूर दिल का बन गई है तेरी उल्फत मेरे दोस्त, छोटी छोटी बातों पे यूं आजमाना है बुरा। वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब। और खिलवतों में हम पे कैसे जान देते हो तुम्ही, खिलवतों में हम पे कैसे जान देते हो तुम्ही, महफिलों में हमसे यूं नजरें चुराना है बुरा। क्या कहने हैं, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। बहुत खूब। और जो परेशानी है इस पे बात तुम सबसे करो, जो परेशानी है इस पे बात तुम सबसे करो, रात दिन चुपचाप यूं आंसू बहाना है बुरा। वाह वाह, बहुत खूब। और वादा ये क्यों कर करूं कि लौट आऊंगी कभी, वादा ये क्यों कर करूं कि लौट आऊंगी कभी, झूठे वादों की तो कस्में भी उठाना है बुरा। वाह वाह, नवाजिश। बहुत खूब, बहुत और खूब। दुश्मनों की भी सुनो तुम गर हो अच्छी बात तो, दुश्मनों की भी सुनो तुम गर हो अच्छी बात तो, हम न मानेंगे किसी की ये तराना है बुरा। वाह वाह, बहुत शुक्रिया। और यूं सरे बाजार चादर खींच ले, हाथ से तहजीब का दामन कभी न छोड़ना, हाथ से तहजीब का दामन कभी न छोड़ना, यूं सरे बाजार चादर खींच लेना है बुरा। वाह। और मिल के उससे हाल दिल शगुफ्ता अपना कह सकें, मिल के उससे हाल दिल अपना शगुफ्ता कह सकें, मुरझाए फूलों की तरह कुमलाए जाना है बुरा। वाह वाह, और बहुत खूब। अपनी अना के वास्ते यूं दिल दुखाना है बुरा, हर जरा सी बात पर यूं रूठ जाना है बुरा। बहुत अच्छे, बहुत खूब, जी। बहुत खूब। और आपको एक और गज़ल सुनाती हूँ। इरशाद। जी। मैं अपने दिल की सुनूं या के ज़माने की, मैं अपने दिल की सुनूं या के ज़माने की, यहाँ है रस्म मोहब्बत निशान मिटाने की। वाह, और मैं तुमसे मिलके बहुत ही उदास रहती हूँ, मैं तुमसे मिलके बहुत ही उदास रहती हूँ, सज़ा मिली है मुझे तुमसे दिल लगाने की। क्या कहने हैं, बहुत खूब, बहुत खूब। मैं अपने दिल की सुनूं या के ज़माने की, यहाँ है रस्म मोहब्बत निशान मिटाने की। वाह। मैं तुमसे मिलके बहुत ही उदास रहती हूँ, सज़ा मिली है मुझे तुमसे दिल लगाने की। वाह वाह, तुम्हारे साथ मुक़द्दर मेरा नहीं मिलता, तुम्हारे साथ मुक़द्दर मेरा नहीं मिलता, ये बात सच है मगर बात है रुलाने की। वाह वाह, वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब। और तुम्हारा साथ निभाने का हौसला भी नहीं, तुम्हारा साथ निभाने का हौसला भी नहीं, न मेरे दिल में सकत है नजर चुराने की। क्या कहने हैं। तुम्हारा साथ निभाने का हौसला भी नहीं, न मेरे दिल में सकत है नजर चुराने की। और शगुफ्ता खुद को समझा रही थी ये कहकर, तुम्हें क्या गर्ज भला उनसे मिलके आने की। वाह। और मैं अपने दिल की सुनूं या के ज़माने की, यहाँ है रस्म मोहब्बत निशान मिटाने की। वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत जी। खूब, और बहुत खूब। अगली गज़ल की तरफ चले। बिल्कुल बिल्कुल, जी। आपकी बज़्म है। बहुत नवाजिश, ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि मैं आपको आज खूब सारी अपना कलाम बिल्कुल, सुनाऊंगी। और आज हम खूब सारी सारा कलाम जो है वो सुनेंगे। हाँ, काफ़ी गज़लें आपने मैं एंजॉय करूंगी ना यहाँ पे। बिन तुम्हारे बिन तेरे मैं भला क्या कर पाई, बिन तेरे मैं भला क्या कर पाई, दे मुझे ज़ात की तू आ गई। वाह और तेरी बातें सताया करती हैं, तेरी बातें सताया करती हैं, जब भी मिलती है मुझको तन्हाई। वाह वाह, बहुत खूब। और मुद्दतों एक ही दुआ मांगी, मुद्दतों एक ही दुआ मांगी, बस मेरी उनसे हो शनासाई। वाह और तेरा अक्सो ख्याल कुछ भी नहीं, तेरा अक्सो ख्याल कुछ भी नहीं, फिर भी हिस्से में मेरे रुसवाई। वाह वाह, बहुत अच्छे। और एक मुद्दत से हम मिले भी नहीं, एक मुद्दत से हम मिले भी नहीं, शगुफ्ता वादा का निभा पाई। और वाह, बिन तेरे मैं भला क्या कर पाई, दे मुझे ज़ात की तू आ गई। बहुत अच्छे, बहुत बहुत खूब, शुक्रिया, बहुत बहुत अच्छे। शुक्रिया। शुक्रिया, आप मेरे साथ मौजूद हैं। फिलहाल हमें एक छोटे से ब्रेक पे जी जाना जी है। ज़रूर। हम ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी, बज़्म शायरी में शगुफ्ता आपके साथ, और मेरे साथ यहाँ पर शगुफ्ता शफीक मौजूद है। जी हाँ, दो कहते हैं ना हम नाम
جی اسی لیے ماحول خاصا شگفتہ ہے اس وقت. بالکل صحیح بات ہے. اچھا کلام کی درخواست ہے. جی ضرور کلام ضرور سناؤں گی، لیکن ایک چھوٹی سی میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں. اچھا. میری بہت اچھی عزیز دوست ہیں سبین سیف، ان کے بیٹے کی ابھی شادی ہوئی ہے اور اپنی تمام شعراء برادری کی طرف سے میں ان کو مبارکباد دیتی ہوں. اور میں بھی شریک تھی اس میں، اور ماشاءاللہ بڑی پیاری دلہن تھی، اور خود ہماری سبین کسی دلہن سے کم نہیں لگ رہی تھی. بہت اچھی اور بہت مبارک ہو سبین آپ کو. اور چلیے میں نے تصویریں دیکھی تھی فیس بک جی پہ. جی جی ہاں مجھے تصویریں ملی تھی اور کافی ساری وہاں پہ شاعرات جو ہیں وہ جی بھی جی جی موجود تھیں، انہوں نے خود اٹینڈ میں کی نے بھی تھی. کئی ساری جی تصویریں جی شیئر کی ہیں. جی بالکل صحیح بات ہے. کلام اب کی درخواست ہے. جی ضرور. ایک غزل ہے. کس لیے تو نے عطا کی میری آنکھوں کو نمی، کس لیے تو نے عطا کی میری آنکھوں کو نمی، کچھ تو مجھ کو بھی بتا کیا تھی محبت میں کمی. آہا واہ واہ بہت خوب. کس لیے تو نے عطا کی میری آنکھوں کو نمی، کچھ تو مجھ کو بھی بتا کیا تھی محبت میں کمی. اور جس طرف بھی دیکھیے اب یہ نظارہ عام ہے، جس طرف بھی دیکھیے اب یہ نظارہ عام ہے، سب سے اونچا خے کہا ہے اور دل میں ہے غمی. واہ واہ. جس طرف بھی دیکھیے اب یہ نظارہ عام ہے، سب سے اونچا خے کہا ہے اور دل میں ہے غمی. اور ہوتے ہوتے اب تو اس دل کو قرار آ ہی گیا، واہ ہوتے ہوتے اب تو اس دل کو قرار آ ہی گیا، آنسوؤں کی جا کے بارش مدتوں میں ہے تھمی. واہ واہ بہت خوب. اور ایک میرے گھر کے سوا وہ ہر جگہ موجود ہے، آہا ایک میرے گھر کے سوا وہ ہر جگہ موجود ہے، چاہے شادی ہو کسی کی یا کہیں پر ہو غمی. واہ. اور اپنی دنیا میں مگن ہے پھر بھی تنگ کرتا ہے وہ، اپنی دنیا میں مگن ہے پھر بھی تنگ کرتا ہے وہ، کہہ رہا تھا فون پہ آ جاؤ محفل ہے جمی. واہ واہ بہت خوب. کس لیے تو نے عطا کی میری آنکھوں کو نمی، کچھ تو مجھ کو بھی بتا کیا تھی محبت میں کمی. بہت خوب. جی بہت بہت اچھے. نوازش. بہت اچھے. اور یہ ایک اور غزل ہے. ارشاد. جی. وہ میری نظم پڑھ کے زیر لب یوں مسکرایا تھا، وہ میری نظم پڑھ کے زیر لب یوں مسکرایا تھا، اسے بھی یاد تھا اس نے مجھے کتنا ستایا تھا. واہ واہ. وہ میری نظم پڑھ کے زیر لب یوں مسکرایا تھا، اسے بھی یاد تھا اس نے مجھے کتنا ستایا تھا. اور محبت کا انوکھا باپ اس نے ہی پڑھایا تھا، محبت کا انوکھا باپ اس نے ہی پڑھایا تھا، اور غموں کا تاج اس کے ساتھ میرے سر سجایا تھا. کیا کہنے ہیں. بہت اچھے. نوازش. بہت خوب. بہت خوب. محبت کا انوکھا باب اس نے ہی پڑھایا تھا، غموں کا تاج اس کے ساتھ میرے سر سجایا تھا. تھا اس کی سخت گیری کا زمانے بھر میں ہی شورا، تھا اس کی سخت گیری کا زمانے بھر میں ہی شورا، بھری محفل میں میرا ضبط اس نے آزمایا تھا. بہت خوب. تھا اس کی سخت گیری کا زمانے بھر میں ہی شورا، بھری محفل میں میرا ضبط اس نے آزمایا تھا. اور ہمیشہ پیار سے، ہمیشہ پیار سے ہنستے ہوئے لوگوں سے تم ملنا، ہمیشہ پیار سے ہنستے ہوئے لوگوں سے تم ملنا، دلوں پہ حکمرانی کا سبق اس نے پڑھایا تھا. کیا کہنے ہیں. بہت خوب. بہت اچھے. بہت شکریہ. اور ہنسی کی تازگی میں تم چھپا لو سارے غم اپنے، ہنسی کی تازگی میں تم چھپا لو سارے غم اپنے، بڑا ہی کام کا نکتہ شگفتہ نے بتایا تھا. بہت اچھے. اور وہ واہ واہ. میری نظم پڑھ کے زیر لب یوں مسکرایا تھا، اسے بھی یاد تھا اس نے مجھے کتنا ستایا تھا. بہت کیا کہنے نوازش. ہیں. بہت خوب. بہت بہت شکریہ. خوب. اور ایک اور غزل. ارشاد. جی. میں نے رسم وفا نبھائی ہے، میں نے رسم وفا نبھائی ہے، یہ میری عمر کی کمائی ہے. واہ. میں نے رسم وفا نبھائی ہے، یہ میری عمر کی کمائی ہے. اور دل پہ بے حد اداسی چھائی ہے، واہ دل واہ. پہ بے حد اداسی چھائی ہے، بچھڑے لوگوں کی یاد آئی ہے. اور دھول اڑتی ہے دور تک دل میں، دھول اڑتی ہے دور تک دل میں، جیسے صحرا میں آندھی آئی ہے. واہ واہ. بہت اچھے. اور یاد چپ چاپ لوٹ آئی ہے، یاد چپ چاپ لوٹ آئی ہے، نہ رسائی سی نہ رسائی ہے. واہ واہ. بہت مجھ خوب. سے وہ کہہ رہے تھے چپکے سے، مجھ سے وہ کہہ رہے تھے چپکے سے، پھر ملیں گے ابھی جدائی ہے. واہ واہ. بہت بہت اچھے. نوازش. بہت خوب. اور کیسا کمزور لمحہ تھا جس میں، کیسا کمزور لمحہ تھا جس میں، آنکھ اس کی بھی جھلملائی ہے. واہ واہ. اور تیرے خوابوں سے تیرے پیکر سے، تیرے خوابوں سے تیرے پیکر سے، میں نے بھی انجمن سجائی ہے. واہ. اور دور اتنے نہیں شگفتہ وہ،
دور اتنے نہیں شگفتہ وہ، یہ تو بس اپنی نارسائی ہے، واہ اور میں نے رسم وفا نبھائی ہے، یہ میری عمر کی کمائی ہے. بہت خوب، بہت جی اچھے، بہت بہت شکریہ. اچھے. ایک بات میں آپ سے جاننا چاہوں گی شگفتہ جی جی صاحبہ، لیکن اس سے پہلے آپ نے سبین صاحب کو مبارکباد دی. ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کیونکہ آپ کی بیٹی کا بھی ابھی جی جی ریسنٹلی جو ہے وہ جی نکاح ہوا جی ہے، جی بہت شکریہ. تو اس کے لیے آپ کو بہت جی مبارک ہو. بہت نوازش. جی اچھا، میں جاننا چاہوں گی 24 فیبرری کو جی جی آغا خان میں ایک ایونٹ ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے. ہاں 24 فیب کو میرے ڈاکٹر صاحب ہیں، شاید آپ کو بلکہ لاسٹ ٹائم آپ سے بات ہوئی تھی، تو کچھ مجھے پرابلم تھا بلڈ کینسر کا، تو اس کا علاج ہوا، میں ٹھیک ہو گئی ہوں الحمدللہ. ماشاء اللہ اور سے. میں نے بہت فائٹ کیا ہے اس کے لیے. تو یہ 2010 کی بات ہے کہ بلڈ کینسر ڈائگنوز ہوا تھا مجھے، اور ذرا خطرناک سی بیماری ہے. لوگ تو ڈرتے ہیں، میں ڈرتی نہیں ہوں. اللہ میں بہت توکل کرتے ہیں ہم، اور یہ کہ ڈرتے ڈراتے نہیں ہیں. اس کا ہم نے علاج کیا، اور میں آغا خان میں میرے ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر سلمان نسیم عادل صاحب، بہت ہی مہربان، بہت پیارے ڈاکٹر، اور انہوں نے بہت کوآپریٹ کیا مجھے، بہت لاڈ پیار سے، میں یہی کہوں گی لاڈ پیار سے، بہت اچھے سے اس بات پہ بھی کنوینس کیا کہ میں کیمو تھراپی پہ آ جاؤں، کیونکہ میں اس سے ڈرتی تھی. لیکن بہرحال لاسٹ ایئر پورا میرا کیمو تھراپی ہوا، اور الحمدللہ میرے رپورٹس کلیئر ہیں. تو ابھی میں فالو اپ کے لیے گئی تھی، تو میرے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 24 فیب کو پروگرام ہے، اس میں ہم آپ کو رول ماڈل کے طور پہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے بھی کینسر سے لڑا جاتا ہے، ایسے فائٹ کی جاتی ہے، اور ایسے شکست دی جاتی ہے. صحیح. اور بلکہ میں کہتی ہوں کہ ہر خراب چیز کے پیچھے کچھ نہ کچھ اچھی بات ہوتی ہے. تو میں ڈاکٹر صاحب سے یہی کہہ رہی تھی، میں نے کہا اگر یہ کینسر ڈائگنوز نہ ہوتا تو میں اتنی تیزی سے بکس نہیں لاتی، کیونکہ میں لکھتی تو بہت زمانے سے ہوں، کوئی 20-22 سال سے لکھتی ہوں، لیکن کتابوں کی طرف نہیں آ ہاں رہی تھی. کتابوں کی طرف رجحان صحیح. نہیں تھا میرا، اور ارادہ بھی اتنا نہیں تھا. لیکن جب یہ ڈائگنوز ہوا تو میں نے کہا کیا کروں، کیونکہ میرے گھر والے بہت پریشان تھے. تو میں نے ان کی پریشانی ہٹانے کے لیے میں نے اپنے آپ کو بہت بزی کیا. میں خوب گارڈننگ، فوٹوگرافی اور ادب میں گھس گئی، اور بہت فیس بک، اور بہت کہ میں نے اپنا سارے کٹنگس اپنے نکالے جتنے تھے، بے شمار رسالے میگزینس ہوتے ہیں، تو ان میں ہر مہینے 7-8 جگہ میرا صحیح. کلام چھپتا ہے، تو میں نے کٹنگ سارے نکالے. اس کے بعد میں نے اپنی بکس بنائی، اسے ارینج کی، اور یہ میری اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے کہ میری پہلی کتاب بڑی ہٹ گئی، اور اس میں مجھے لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا، اور 1 مہینے میں وہ کتاب میری ختم ہو گئی. مجھے 2nd ایڈیشن لانا پڑا، اور مطلب اس طرح سے سفر جو ہے وہ شاعری کی طرف، سفر. بس سمجھے کہ کتابوں کی طرف آپ کا آنا، جی بس یہ بڑی بالکل اچھی بات ہے. بالکل. شگفتہ صاحبہ مزید بات بھی کریں گے، کلام کو بھی شامل کریں گے. جی جی وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، جی جی ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، بریک سے واپس آتے ہیں، پھر ہم کو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. جی جناب، بزم شاعری میں شگفتہ یاسمین آپ کے ساتھ، اور میرے ساتھ شگفتہ شفیق یہاں پر موجود ہیں جو اپنا کلام پروگرام میں شامل کر رہی ہیں. اچھا، صرف یہ نام سے شگفتہ نہیں، ان کے کلام میں بھی وہ شگفتگی جو ہے وہ نظر آتی ہے. بہت میٹھے انداز سے بات کرتی ہیں، اور اتنا ہی میٹھا میٹھا ان کا کلام بھی ہے. ساتھ ساتھ میں ایک بات اپنے ناظرین کو کہنا چاہوں گی کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ بھی اپنا کلام جو ہے وہ شیئر کریں ہمارے ساتھ، تو فیس بک کا پیج جو ہے وہ موجود ہے بزم شاعری کے نام سے. آپ وہاں پر اپنا کلام جو ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ. اس پیج کو لائک بھی کر سکتے ہیں، اپڈیٹس وغیرہ چیک کر سکتے ہیں. وہاں پہ بہت ساری جو تصویریں ہیں وہ بھی موجود ہیں، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوتی ہیں ان کی تصویریں وغیرہ وہاں پر آپ کو مل جائیں گی. جناب، جی کلام کی درخواست ہے. ضرور ایک غزل. ارشاد. جی. الفتوں میں صدا خسارہ رہا، الفتوں میں صدا خسارہ رہا، نہ کبھی بھی کوئی ہمارا رہا. آہا، واہ واہ. الفتوں میں صدا خسارہ رہا، نہ کبھی بھی کوئی ہمارا رہا، اور ہار اپنا نصیب بنتی رہی، ہار اپنا نصیب بنتی رہی، جیت کا لمحہ بس تمہارا رہا. واہ، بہت خوب. اور فاصلے درمیاں تھے کچھ اتنے، فاصلے درمیاں تھے کچھ اتنے، پہنچ سے دور ہی کنارہ رہا. کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، بہت اور خوب. ہاتھ میں ہاتھ آ کے چھوٹ گیا، آہا، ہاتھ میں ہاتھ آ کے چھوٹ گیا، گردشوں میں صدا ستارہ رہا. واہ.
اور کچھ بھی ہم چھپا نہیں پائے، کچھ بھی ہم چھپا نہیں پائے، حال دل سب پہ آشکارا رہا۔ واہ واہ، بہت خوب۔ اور جس پہ نازاں رہے تھے ہم اکثر، جس پہ نازاں رہے تھے ہم اکثر، بڑا بودا سا وہ سہارا رہا۔ واہ اور واہ، ہم سے اپنا خراج لیتے رہے، ہم سے اپنا خراج لیتے رہے، یہی بس سلسلہ تمہارا رہا۔ واہ، بہت خوب، الفتوں میں صدا خسارا رہا، نہ کبھی بھی کوئی ہمارا رہا۔ بہت اچھے، بہت اچھے، بہت خوب۔ ایک اور غزل ارشاد۔ جی۔ اب تجھ سے اپنے دل کو لگانے کا فائدہ، اب تجھ سے اپنے دل کو لگانے کا فائدہ، یادوں کو تیرے دل میں بسانے کا فائدہ، واہ واہ، اور ہنس ہنس کے آنسو اپنے چھپانے کا فائدہ، اہل جہاں کے دل کو جلانے کا فائدہ۔ کیا کہنے ہیں، بہت خوب۔ اور کہہ تو دیا ہے میں نہیں آؤں گی اب کبھی، کہہ تو دیا ہے میں نہیں آؤں گی اب کبھی، آنکھوں کو راستے میں بچھانے کا فائدہ۔ واہ واہ، اور تجھ کو پسند محفل عیش و نشاط ہے، تجھ کو پسند محفل عیش و نشاط ہے، غم کے فسانے تجھ کو سنانے کا فائدہ۔ بہت خوب۔ اور کہتا ہے وہ کہ چاہتیں مٹتی نہیں کبھی، کہتا ہے وہ کہ چاہتیں مٹتی نہیں کبھی، دل سے شگفتہ نام مٹانے کا فائدہ۔ کیا کہنے ہیں، اور اب بہت تجھ اچھے، سے اپنے دل کو لگانے بہت کا خوب۔ فائدہ، یادوں کو تیرے دل میں بسانے کا واہ فائدہ۔ واہ، واہ واہ، جی۔ بہت اور خوب۔ میرا خیال ہے کہ میں ایک اور اپنی غزل آپ کو سنا دوں۔ بالکل، آپ جی۔ شامل کیجیے۔ شکایت ہے تم سے یہ ہم کو گلا ہے، شکایت ہے تم سے یہ ہم کو گلا ہے، کہ الفت کے بدلے میں دھوکہ ملا ہے۔ واہ واہ، شکایت ہے بہت تم خوب۔ سے یہ ہم کو گلا ہے، کہ الفت کے بدلے میں دھوکہ ملا ہے، مزاجوں کی نرمی ناراض آئی سب کو، مزاجوں کی نرمی ناراض آئی سب کو، ہوا مہرباں جو بھی وہی رلا ہے۔ واہ، اور وہ دل کا لگانا بھی کیا دل لگی تھی، وہ دل کا لگانا بھی کیا دل لگی تھی، یہ عقدہ ابھی تک نہ ہم پہ کھلا ہے۔ بہت خوب۔ وہ دل کا لگانا ابھی کیا دل لگی تھی، یہ عقدہ ابھی تک نہ ہم پہ کھلا ہے، اور بڑی آس سے جب بھی دیکھا ہے تم کو، بڑی آس سے جب بھی دیکھا ہے تم کو، نیا زخم مرہم کے بدلے لگا ہے۔ واہ واہ، واہ واہ، بڑی بہت آس اچھے، سے جب بھی بہت خوب۔ دیکھا ہے تم کو، نیا زخم مرہم کے بدلے لگا واہ، ہے، اور کہاں تک سمندر کی لہروں سے لڑتی، کہاں تک سمندر کی لہروں سے لڑتی، کہ ہاتھوں میں میرے تو کچا گھڑا ہے۔ کیا کہنے ہیں، مکرر، بہت کہاں اچھے۔ تک سمندر کی لہروں سے لڑتی، کہ ہاتھوں میں میرے تو کچا گھڑا ہے، واہ، اور تیری یاد سے دل بھی روشن ہے ایسے، تیری یاد سے دل بھی روشن ہے ایسے، کہ جیسے اندھیرے میں جگنو ملا ہے۔ کیا کہنے ہیں، بہت اچھے، بہت تیری خوب۔ یاد واہ، سے دل بھی روشن ہے ایسے، کہ جیسے اندھیرے میں جگنو ملا ہے، بہت خوب۔ اور شگفتہ سا چہرہ مہکتا ہے من میں، شگفتہ سا چہرہ مہکتا ہے من میں، ایسے کہ جیسے چمن میں کوئی گل کھلا ہے۔ واہ، شگفتہ سا چہرہ مہکتا ہے من میں، کہ جیسے چمن میں کوئی گل کھلا ہے۔ بہت خوب۔ شکایت ہے تم سے یہ ہم کو گلا ہے، کہ الفت کے بدلے میں دھوکہ ملا ہے۔ بہت اچھے۔ اچھا، ایک اور چھوٹی سی غزل ہے۔ ارشاد۔ جی۔ آج میں بہت خوش ہوں، آج میں نے بہت سارا کلام شیئر کیا ہے۔ ہم بھی یہی آپ کی چاہ بڑی رہے ہیں کہ آپ مہربانی زیادہ سے جی۔ زیادہ کلام جو ہے وہ شیئر کر لیں۔ وہ کہتا ہے اب ہم کو الفت نہیں ہے، وہ کہتا ہے اب ہم کو الفت نہیں ہے، مجھے تم سے ملنے کی فرصت نہیں ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ، بہت یہ اچھے۔ بہت مزیدار نظم ہے۔ وہ کہتا ہے، غزل ہے، وہ کہتا ہے اب ہم کو الفت نہیں ہے، مجھے تم سے ملنے کی فرصت نہیں ہے، بڑا ہے وہ جھوٹا، بڑا ہے وہ جھوٹا سبھی جانتے ہیں، کہ اس دل میں پھر بھی عداوت نہیں ہے، آہا، واہ، اور سنا ہے کہ کہتے ہیں میرے مہرباں، سنا ہے کہ کہتے ہیں میرے مہرباں، کبھی بھی رہی ہم میں غربت نہیں ہے۔ واہ واہ، اور وہ میٹھی نگاہیں، وہ ٹھنڈی آہیں، کہ سب کچھ ہے پھر بھی محبت نہیں ہے، آہا، اور کیا بات بڑے ہے۔ کام باقی ہیں گھر کے سجن جی، بڑے کام باقی ہیں گھر کے سجن جی، ابھی دل لگانے کی فرصت فرصت نہیں۔ نہیں ہے، واہ وہ واہ، بہت کہتا ہے اب خوب، ہم کو الفت نہیں ہے، مجھے تم سے ملنے کی فرصت نہیں ہے۔ بہت اچھے، جی۔ بہت اچھے۔ اور آپ کہیں سے ایک اور غزل بالکل، سناؤں؟ آپ شامل جی۔ کیجیے۔ تیری فرقت پہ بس ملال کیا، تیری فرقت پہ بس ملال کیا، ہم نے بیکار یہ بھی سال کیا۔ واہ، تیری فرقت پہ بس ملال کیا، ہم نے بیکار یہ بھی سال کیا، اور کس قدر حبس تھا زمانے میں،
किस कदर हब्स था ज़माने में, तुमने हंस कर बड़ा कमाल किया। वाह, बहुत खूब। जिसका कोई जवाब दे न सके, जिसका कोई जवाब दे न सके, तुमने फिर से वही सवाल किया। वाह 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 और वाह। जब भी बरसी हैं बारिशें संग संग, जब भी बरसी हैं बारिशें संग संग, टूटे दिल ने बड़ा धमाल किया। वाह, बहुत खूब। और साथ ही बारिशों के बह निकले, साथ ही बारिशों के बह निकले, आंसुओं ने बड़ा ख्याल किया। वाह वाह, जी, बहुत बहुत अच्छे। शुक्रिया। बहुत और खूब। यूं ही सब बेवफाई करते हैं, यूं ही सब बेवफाई करते हैं, ऐसा क्या तुमने बेमिसाल किया। क्या बात है। तेरी फुरकत पे बस मलाल किया, हमने बेकार ये भी साल किया। वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब, बहुत खूब। जी अच्छा, एक चीज़ हम आपसे जानना चाहेंगे, जो जी नए जी। लिखने वाले हैं उनको अगर आप कुछ कहना चाहें। हाँ, मैं यही चाहती हूँ कि आप लोग खूब लिखें और अच्छा लिखें। अच्छे से अच्छा लिखें और एक दूसरे की टांगें ना खींचें। सही, बिल्कुल सही। अच्छा शगुफ्ता साहब, आप मेरे साथ मौजूद हैं। फिलहाल हमें एक छोटे से ब्रेक पे जी जी, जाना है। हम sure। ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी, बज़्म शायरी में शगुफ्ता यास्मीन आपके साथ, और मेरे साथ यहाँ पर शगुफ्ता शफीक मौजूद हैं, जो अपना खूबसूरत कलाम अपने खूबसूरत अंदाज में प्रोग्राम में शामिल कर रही हैं। कलाम की दरख्वास्त है। जी, ये गज़ल आपके लिए इरशाद। समातों की नज़र। तुम्हें आजमाने को जी चाहता है, तुम्हें आजमाने को जी चाहता है, ये पैमाने निभाने को जी चाहता है। वाह। और अदावत बढ़ाएं या उल्फत लुटाएं, अदावत बढ़ाएं या उल्फत लुटाएं, तुम्हें बस सताने को जी चाहता है। बहुत खूब। और जो बेकैफ लगते हैं मौसम ये सारे, जो बेकैफ लगते हैं ये मौसम ये सारे, तो आंसू बहाने को जी चाहता है। वाह वाह। और सजाऊं मैं फूलों को जूड़े में अपने, सजाऊं मैं फूलों को जूड़े में अपने, कि खुद को सजाने को जी चाहता वाह है। वाह, क्या कहने और हैं, बहुत अच्छे। ख्यालों, बहुत शुक्रिया। और ख्यालों में भी सामने गर वो आए, ख्यालों में भी सामने गर वो आए, निगाहें चुराने को जी चाहता आहा, है। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। और मोहब्बत नहीं, मोहब्बत नहीं वो शरारत थी मेरी, मोहब्बत नहीं वो शरारत थी मेरी, तुम्हें ये बताने को जी चाहता वाह। है। और कठिन ही सही उसके इम्कान में रहना, कठिन ही सही उसके इम्कान में रहना, पर इम्कान में जाने को जी चाहता है। वाह वाह। और शगुफ्ता जिसे चाहती हूँ मैं इतना, उसे ये बताने को जी चाहता क्या है। कहने हैं, तुम्हें क्या कहने हैं। आजमाने को जी चाहता बहुत है, अच्छे। ये पैमाने निभाने को जी चाहता है। बहुत अच्छे, बहुत खूब, नवाजिश। बहुत खूब। अच्छा, एक और आपको गज़ल सुनाऊं? इरशाद। लगन जिंदगी की जगानी पड़ेगी, लगन जिंदगी की जगानी पड़ेगी, खुशी सबकी खातिर मनानी पड़ेगी। वाह। और घराने की इज्जत बचानी पड़ेगी, घराने की इज्जत बचानी पड़ेगी, हंसी तो लबों पर सजानी वाह पड़ेगी। वाह, बहुत खूब, और बहुत अभी खूब। मिल गए हम कभी ये भी होगा, अभी मिल गए हम कभी ये भी होगा, कि रस्में जुदाई निभानी पड़ेगी। क्या कहने और हैं। तुझे खो के जीना भी क्या जिंदगी है, तुझे खो के जीना भी क्या जिंदगी है, मगर जिंदगी यूं बितानी वाह पड़ेगी। वाह वाह, और बहुत अच्छे, तेरा बहुत शेवा खूब। चलती हवाओं से लड़ना, तेरा शेवा चलती हवाओं से लड़ना, हर एक बात तुझसे छुपानी पड़ेगी। आहा, वाह। और तेरे तीखे तेवर बताते हैं मुझको, तेरे तीखे तेवर बताते हैं मुझको, कि हस्ती तो अपनी मिटानी पड़ेगी। वाह वाह वाह, और बहुत अच्छे, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। बहुत खूब। लगन जिंदगी की जगानी पड़ेगी, खुशी सबकी खातिर बहुत मनानी अच्छे, पड़ेगी। बहुत अच्छे। और आप कहें तो एक और गज़ल सुना दूं? इरशाद। एक मुलाकात का तकाजा था, एक मुलाकात का तकाजा था, उसने क्या और हमसे चाहा था, आहा, और मना करने पे हो गया था खामोश, वो हमारी तरह से सादा था। वाह। जिंदगी, अब अगला शेर देखिए और आप बहुत खुश होंगी। जिंदगी उसकी खूब गुजरी है, जिंदगी उसकी खूब गुजरी है, जो मेरे बिन अधूरा आधा था। आहा आहा, वाह वाह,
वाह वाह, बहुत अच्छे। जी, जिंदगी उसकी खूब गुजरी है जो मेरे बिन अधूरा बहुत आधा खूब। था, और छा गए थे शफक के रंग सभी, छा गए थे शफक के रंग सभी, दर्द दिल में अनोखा जागा था, क्या कहने और हैं। हाथ मेरा भंवर में छोड़ गया, आहा, वाह हाथ मेरा भंवर में छोड़ गया, साथ रहने का जिसका वादा था, वाह वाह और ख्वार उल्फत की गुल मुसर्रत के, ख्वार उल्फत की गुल मुसर्रत के, वाह वाह हमने क्या और उससे चाहा था, वाह आंखें भी बरस पड़ी हमरा, बारिशों से तो रिश्ता साझा था, वाह एक वाह मुलाकात का तकाजा था, उसने क्या और हमसे चाहा था। वाह, बहुत अच्छे, बहुत जी, खूब। बहुत शुक्रिया। और आप कहें तो एक और गज़ल, बिल्कुल। ये मेरी गज़ल बहुत लोग फरमाइश करते हैं और मैंने अक्सर ये सुनाई भी है, मैं उसको दोबारा शेयर करना चाहती हूँ, बल्कि ये मेरी जो मैंने सीडी दी है इसमें भी वो अच्छा, सिंगर ने गाई है, बहुत खूबसूरत। सोचा जो मैंने आज तो ये राज पा लिया, सोचा जो मैंने आज तो ये राज पा लिया, दीमक की तरह मुझको मोहब्बत ने खा लिया, आहा, वाह वाह, सोचा जो मैंने आज तो ये राज पा लिया, बहुत खूब। दीमक की तरह मुझको मोहब्बत ने खा लिया, और हमको कहाँ थी ताब किसी इन्हिराफ की, हमको कहाँ थी ताब किसी इन्हिराफ की, तेरे कहे को अज़ीज़ का उन्वां बना लिया, वाह तेरे कहे को अज़ीज़ का उन्वां बना लिया, और पलकों पे तेरी याद का तारा सजा लिया, पलकों पे तेरी याद का तारा सजा लिया, मुट्ठी में अपनी जैसे कि जुगनू छुपा लिया, वाह वाह, और बहुत खूब। छोटा सा एक चिराग ही बाकी था मेरे पास, छोटा सा एक चिराग ही बाकी था मेरे पास, उसको भी तेज़ो तुंद हवाओं ने जा लिया, आहा, और क्या कहने तुझसे हैं। थी आरज़ू हमें फूलों की रात दिन, तुझसे थी आरज़ू हमें फूलों की रात दिन, भेजा जो तूने कांटा तो दिल से लगा वाह लिया, और उल्फत में तेरी हो गए मदहोश इस कदर, उल्फत में तेरी हो गए मदहोश इस कदर, खुद अपनी ज़ात ही को तमाशा बना लिया, वाह वाह, और अपने मिजाज का तो ये आलम है दोस्तों, अपने मिजाज का तो ये आलम है दोस्तों, वो दोस्त हो या दुश्मन गले से लगा लिया, क्या कहने हैं, बहुत खूब। सोचा जो मैंने आज तो ये रास पा लिया, दीमक की तरह मुझको मोहब्बत ने खा लिया। बहुत अच्छे, बहुत बहुत नवाजिश, खूब, बहुत नवाजिश। बहुत खूब, जी, बहुत खूब। बहुत शुक्रिया आपके प्रोग्राम में आने के लिए शगुफ्ता साहिबा, बहुत अच्छा कलाम आपका, और आपकी जो किताब आने वाली है उसके लिए आपको ऑल द बेस्ट जी, कहेंगे, जहां बहुत आपको नवाजिश, बहुत नवाजिश, और तीन। मैं बहुत आपकी शुक्रगुजार हूँ, और मेट्रो चैनल की और आपकी और वजदी साहब की और आपका पूरा जितना सेटअप पे जितने जितने अफराद हैं सबकी, कि मुझे यहाँ बुलाया और इतनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई बख्शी, और मैंने यहाँ पे अपना कलाम सुनाया, और हमें बहुत अच्छा लगा जी, आप थैंक यू। यहाँ पे तशरीफ लाई, और बहुत अच्छा आपका कलाम, इसी तरह से अच्छा अच्छा लिखते जी, रहिए, आपकी किताब का हम सबको इंतजार रहेगा। बहुत इंशाल्लाह शुक्रिया, जल्द आपको पेश करूँगी। जी, बहुत ज़रूर। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। इसके साथ ही बज़्म शायरी का वक्त यहाँ पर खत्म हो रहा है, तो शगुफ्ता यास्मीन को दीजिए इजाजत, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक आप रखिएगा अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज़।